सीनियर एंकर पर्सन वसीम बदामी ने हमें ज्वाइन किया। वसीम, खान साहब की तकरीर आपने सुनी होगी। ये ऑप्शन पहले भी मौजूद था खान साहब के पास। उन्होंने कहा भी था कि मैं 26 नवंबर को एक बड़ा सरप्राइज़ दूंगा, और सरप्राइज़ ये है कि तमाम असम्बलियाँ उन्होंने तहलील करने का फैसला किया है। टाइमिंग्स कितनी इंपॉर्टेंट है नए हालात में, वही बात करूंगी। और सही वक्त पर सही फैसला किया, आप समझते हैं? देखिए, बड़ा इंटरेस्टिंग और एट दिस स्टेज बड़ा एक सरप्राइजिंग फैसला भी किया है खान साहब ने। उनके बहुत करीब तरीन लोग भी इस फैसले से आगाह नहीं थे कि क्या आगे जाना है, इस्लामाबाद मार्च करने का कहेंगे या क्या फैसला करेंगे। और ये इन हालात में ये ही एक फैसला था जो कि गवर्नमेंट की सफ़ों में एक पैनिक सिचुएशन क्रिएट कर सकता था। और ये मेरा अंदाजा है, अभी ज़रा उनका ऑफिशियल रिएक्शन आना है या अभी उनसे बातचीत होगी तो अंदाजा होगा कि क्या है उनका मामला। लेकिन मेरा अंदाजा है कि इस फैसले ने यकीनन एक पैनिक सिचुएशन क्रिएट की होगी, इसलिए कि खास तौर पे अभी नई स्टैब्लिशमेंट के आने के बाद इस बात का इम्कान और बढ़ गया था कि अब इलेक्शन जल्दी नहीं मिलता है इमरान खान साहब को। इससे कि नई स्टैब्लिशमेंट ये तो हो सकता है कि इमरान खान साहब को, और उनको ये करना भी चाहिए कि वो जो सप्रेस किया जा रहा था उनकी पार्टी को, ये सारी चीजें वो सब खत्म करें, जो कि बिल्कुल होनी चाहिए। लेकिन वो इलेक्शन के करवाने में अपना किरदार अदा करने से माजूरी जाहिर करेगी कि भाई फिर हम दोबारा इस मामले में उलझना नहीं चाहते। ये एक ऐसा कार्ड है कि जब पंजाब का पूरा ऐवान, या अगर पूरा ऐवान नहीं भी हो किसी भी वजह से, तो भी इतनी बड़ी तादाद में पंजाब के इस्तीफे, केपीके के इस्तीफे, वहाँ गिलगित बल्तिस्तान, जब आप इतना सब कुछ, और फिर कौमी असेंबली, तो फिर जब इतनी बड़ी तादाद में रेजिग्नेशन आ जाएंगे तो क्या आम इंतखाबात से कुछ अर्से पहले क्या री इलेक्शन होगा क्या सब? ये बहरहाल खान साहब ने अपने इस एक ऐलान से मंजरनामा बदला है, पलटा है अपने हक में। और आम इंतखाबात कबल अज वक्त होना, जो कि बहुत मुश्किल नजर आ रहा था, उस सारे मंजरनामे को इमरान खान साहब ने पलट दिया है अपने आज के इस ऐलान से। अच्छा, ठीक है, वसीम बदामी हमारे साथ ही रहिएगा। काशिफ अब्बासी भी हमारे साथ हैं, उनकी जानिब एक बार फिर बढ़ेंगे। काशिफ साहब, बहुत क्लियर एंड लाउड पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने ये कहा कि पार्लियामेंट्री पार्टी से पहले मुशावरत करेंगे, उसके बाद ही इज गोइंग टू गिव अस अ डेट टू डिसॉल्व द प्रोविंशियल असेंबलीज। आम फहम जबान में वो तमाम लोग जो कि एयरवाई न्यूज देख रहे हैं, उन्हें क्या बताएंगे आपके आगे प्रोसेस कैसे चलेगा, क्या क्या हो सकता है पॉसिबिलिटीज? देखिए, अब इस ऐलान के बाद तो अभी अगर उन्होंने अभी भी मशवरा करना है अपनी पार्लिमानी पार्टी से, तो मुझे लगता है पार्लिमानी पार्टी तो एंडोर्स करेगी इस चीज को। तो वज़रा आला को कहा जाएगा कि एडवाइस भेजें गवर्नर को, अपने अपने सूबे के जो 2 गवर्नर्स हैं, तो असेंबली तहलील कर दें। और गवर्नर के पास और कोई ऑप्शन नहीं आईनी तौर पर सवाए इसके कि वो असेंबली को तहलील करें। वो जिस तरह पिछले चंद दिनों में ये कहा जा रहा था प्रेसिडेंट के बारे में कि उनके पास चंद दिन हैं सोचने के लिए, उसको डिले तो कर सकते हैं लेकिन गवर्नर कुछ नहीं कर सकता, उसको असेंबली तहलील करनी पड़ेगी। सो इस वजह से मेरा ख्याल है कि ये जो मूव की है, दिस इज लाइक एक वो पोकर गेम है, उसमें कहते हैं ऑल इन। उन्होंने अपने तमाम तर जो पत्ते हैं वो आज खेल दिए हैं। ये असेंबली अगर तहलील करने में इमरान खान साहब कामयाब हो जाते हैं तो वो जो सियासी अदम इस्तेहकाम की बात की जा रही है, वो सियासी अदम इस्तेहकाम मजीद बढ़ जाएगा, क्योंकि 2 सूबों में इलेक्शन हों, 2 में और विफाक में ना हो। उस विफाकी कौमी असेंबली में जिसमें ऑलरेडी 150 इस्तीफे आए हुए हैं, उनमें से 11 इलेक्शन, अभी 8 इलेक्शन, माफी चाहता हूँ, बड़े चुनते तरीके इंसाफ के इस्तीफों को मंजूर करके हुकूमत ने कराए। सो बुनियादी तौर पर तो ये होगा कि चीफ मिनिस्टर असेंबली तहलील करने की एडवाइस करेंगे गवर्नर को, और गवर्नर को ये इस पर अमल दरामद करना होगा। सो अगर कोई तहरीक अदम, तो इसमें ये भी सुनने वालों के लिए दिलचस्प बात होगी कि अगर कोई तहरीक अदम एतमाद आई हो, जैसे आपको याद होगा इमरान खान साहब के खिलाफ आई थी, तो जब तक डिप्टी स्पीकर की रूलिंग नहीं आई थी, इमरान खान साहब असेंबली तहलील करने की एडवाइस प्रेसिडेंट को नहीं भेज सकते। इस केस में भी अब देखते हैं कि क्या को असेंबली में कोई अदम एतमाद की तहरीक आती है, क्योंकि अगर आ गई उसके बाद असेंबली तहलील नहीं हो सकती जब तक उस पर वोटिंग नहीं हो जाती। इस वजह से अब जाहिर है ये 2-3 चीजें हैं जो इस प्रोसेस को डिले कर सकती है। दूसरा बड़ा अहम एलिमेंट है चौधरी परवेज इलाही साहब। इमरान खान साहब ने अपनी तकरीर में कहा कि मैंने चीफ मिनिस्टर से बात की है, तो मेरी अजम्पशन ये है, ये सुन के या ख्याल ये है कि उन्होंने परवेज इलाही साहब से भी बात की हो। अब परवेज इलाही साहब एक बड़ी दिलचस्प सूरत हाल में आ गए। उस वक्त जब चौधरी शुजात और चौधरी परवेज इलाही साहब ने दुआ खैर कर ली थी पीपल्स पार्टी और नून के साथ मिलकर, अगर परवेज इलाही साहब उस वक्त अपनी पार्टी के साथ या चौधरी शुजात साहब की तरफ नहीं गए, उस वक्त वो इमरान खान साहब की तरफ आए, जो पिछले चंद महीने में हमने देखा वो खड़े रहे इमरान खान साहब के साथ। ये पॉलिटिकल जो मूवमेंट इमरान खान साहब की है, जो इलेक्टोरल वोट्स में भी कन्वर्ट हो रही है, उन्होंने देखा कि पंजाब का इलेक्शन इमरान खान साहब स्वीप करके ले गए हैं,
تو ان کو اپنا پولیٹیکل فیوچر اگر پہلے جو کہ بہت کمزور تھا، جب ہم جیسے لوگ بھی سو رہے تھے، چودھری پرویز الہی صاحب اتنے گھاگ سیاستدان ہیں، ایک آؤٹ گوئنگ گورنمنٹ ہے، عمران خان صاحب کی مقبولیت لو اسٹیپ پہ ہے، وہ عمران خان صاحب کے ساتھ اس وقت کھڑے ہوئے. اب مجھے مشکل لگتا جی کاشف صاحب. ٹھیک ہے، کاشف عباسی سے دوبارہ بات کرتے ہیں. ماریہ میمن سینئر رینک پرسن ہمارے ساتھ موجود ہیں. ماریہ، خان صاحب نے فیصلہ کیا، ایک تو اسلام آباد نہیں جائیں گے اور دوسرا اسمبلیاں تحلیل کرنے کا بھی فیصلہ کیا، اور وہی بات جو کاشف صاحب بھی کر رہے تھے پرویز الہی کی، کیا وزیر اعلیٰ پنجاب واقعی جانتے ہیں کہ جو پارلیمانی نظام ہے وہ بڑے پیمانے پر انخلا کا اعلان کر سکتے ہیں؟ اس پر کیا کامنٹ کریں گے آپ؟ آج پرویز الہی صاحب کی اس پنڈی کے جلسے میں جو عدم موجودگی تھی، مونس الہی صاحب بھی غالباً ملک سے باہر ہے، وہ بھی اس میں شریک نہیں ہوئے، تو اس حوالے سے پہلے ہی چہمگوئیاں ہو رہی تھیں. لیکن بہرحال آج جو خان صاحب نے یہ اناؤنس کیا، اس میں ڈیفینیٹلی انہوں نے پرویز الہی صاحب کو ایک بہت بڑی آئینی اور قانونی کے ساتھ سیاسی مشکل میں بھی ڈال دیا ہے. ایشو یہ ہے کہ اس وقت جو عمران خان صاحب نئی آنے والی اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے یہ جو انہوں نے یہ اپنی سیاسی جو اپنا سیاسی ایک اینگل اور پتہ آج کھیلا ہے، تو وہ لیوریج کی بڑھانے کے حوالے سے اس کو دیکھا جا سکتا ہے کہ بھئی ہم گفتگو کرنا چاہتے ہیں، یہ ممکنات میں سے ہے، ہمیں نیا الیکشن چاہیے ہے، ہمارے پاس بھی قانونی سیاسی طور پہ لیوریج ہے اور ہم اس حد تک اس لیوریج کو ایکسرسائز کرنے کے لیے جا سکتے ہیں. کیا استعفے دے دیے جائیں گے؟ انہوں نے کہا کہ پہلے ہم پارلیمانی پارٹی کے اندر بیٹھ کے اس پہ غور کریں گے. یہ بھی ممکن ہے کسی موقع پہ اس کو پوسٹ پون بھی کر لیا جائے اگر کہیں نہ کہیں کوئی جو سیر حاصل گفتگو جو خان صاحب چاہتے ہیں جس لیول پہ وہ شروع کر دی جائے. تو اس کو پھر دیکھنا ہوگا کہ جی جو پی ڈی ایم اتحاد ہے وہ اپنی جو تمام ملاقاتیں ہیں اس میں کلیم کرتا ہے کہ پنجاب حکومت پہ ان کی اگلی نظر ہے. وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ ہمارے پاس تو نمبر بھی موجود ہے. تو ان کیس عمران خان صاحب پنجاب اسمبلی میں کوشش کریں گے کہ بھئی وہاں سے حکومت سے نکلا جائے تو پی ڈی ایم آگے سے سیاسی طور پہ اپنے پتے جو دکھائے گی وہ اپنے نمبر دکھائے گی. یہ بھی دیکھنا ہوگا کے پی کے اندر تو غالباً جو نیا الیکشن کی طرف جانا ہی ہو کیونکہ وہاں پہ یہ حکومت کے اندر ہے، لیکن پنجاب کے اندر گنجائش موجود ہے کہ پی ڈی ایم جیسے تیسے بھی ایک اتحاد کے ساتھ اپنا وزیر اعلیٰ لانے کی کوشش ضرور کر سکتی ہے. پھر یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ عمران خان صاحب نے جن کو بھی پنجاب کے اندر کہا کہ وہ استعفے دیں تو کتنی بڑی تعداد جو ہے وہ استعفے ایکچولی جا کر سبمٹ کرائے گی، کیونکہ وفاق کے اندر ہم نے دیکھا کہ دے تو دی استعفے لیکن بعد میں انڈیویجولی جا کر کئی لوگوں نے استعفے کی بات سے تھوڑا پیچھے ہٹ گئے یا وہ منظور کرنے کے لیے جب بلایا گیا طلب کیا گیا تو وہ گئے نہیں. قانونی نقطہ انہوں نے یہ اٹھایا جی کہ ہم سب کے چونکہ ہو چکے ہیں تو ہمیں اکٹھے بلایا جائے اور اس کو منظور کیا جائے، لیکن بہرحال وہاں کہیں نہ کہیں کچھ لیول پہ ہیزیٹیشن بھی ہمیں دکھنے میں نظر آئی. تو پنجاب میں ہمیں دیکھنا ہوگا خاص طور پہ پی ایم ایل این کیو اور جو پی ٹی آئی کے جو لوگ ہیں وہ استعفے جو ایکچولی دینے ہیں وہ لیول کب آئے گا، وہ مقام کب آئے گا. تو ایک بات تو طے ہے جی کہ اس ملک کے نصیب میں کوئی بھی پولیٹیکل اسٹیبلٹی مجھے اگلے 6 سے 8 مہینے کے اندر بھی نظر نہیں آ رہی ہے. اگر کسی کا خیال ہے کہ 7-8 مہینے بنا الیکشن کے یہ نظام اس طرح سے چل جائے گا، مجھے وہ ہوتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا. ارلی الیکشن کی طرف اگر ابھی نہیں گئے تو ایٹ سم پوائنٹ آف ٹائم الیکشن کے علاوہ اس بحران کا حل نہیں ہے، اور وہ الیکشن بھی ایسا جس کے اندر جو تمام اسٹیک ہولڈرز ہیں اس طرح کا ماحول کریٹ کیا جائے کہ اس کے نتائج کو پھر سب مانے بھی. الیکشن کرانا ہی خالی منشا نہیں ہوتا، ایسا الیکشن کرانا جس کے نتائج کو سب مانے وہ بھی بڑا ٹاسک ہے. تو جو نیا رجیم ہے، نئی اسٹیبلشمنٹ ہے، بہت بڑے بڑے یہ چیلنجز اس وقت یہ سامنے ہیں. عمران خان صاحب از گوئنگ آل آؤٹ، وہ کہہ رہے ہیں ہم ایک بڑی سیاسی حقیقت ہے، ہمارا مطالبہ الیکشن ہے اور وہ الیکشن کے مطالبے تک پہنچنے کے لیے جو اپنا بھرپور لیوریج استعمال کریں گے. اور آج پہلا انہوں نے اس کا انڈیکیٹر دے دیا ہے. کیا وہ استعفے دیتے بھی ہیں، کیا اس لیول تک بات جاتی بھی ہے؟ ٹھیک ہے، قطع کلامی کی معذرت.